ऑल इंडिया मिली काउंसिल और मरकज़ी सीरत कमेटी की जानिब से 64 सालाना हुस्न खिरात मसनून हदीस नात क्विज़ तहरीरी व तहरीरी इनामी मुकाबले जात का ऐलान किया जा चुका है। इस मरतबा कंपटीशन में कुछ तब्दीलियां लाई गई हैं, जिसमें 7th स्टैंडर्ड तक अलग मुकाबले और हाई स्कूल से डिग्री कॉलेज तक के लिए अलग मुकाबले और दीनी मदरसों के लिए अलग मुकाबले रखे जा रहे हैं और इस मुकाबले जात की निगरानी डॉक्टर असगर चुलबुल साहब कर रहे हैं। इस कंपटीशन में हिस्सा लेने की आखिरी तारीख 5 नवंबर रखी गई है और इस कंपटीशन के एप्लीकेशंस स्कूल, कॉलेज और दीनी मदरसों में भेज दिए गए हैं। आप यहां से एप्लीकेशंस हासिल कर सकते हैं और ये कंपटीशन 23 नवंबर से 29 नवंबर तक सुबह 10:30 बजे से नया मोहल्ला हज कमेटी में रखा गया है। इस मरतबा हुस्न खिरात में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवार सूरतुल बुरुस्ता अन्नास यानी 30वें पारे के आखिरी 30 सूरे और 100 मसनून हदीसें हिफ्ज़ करना बेहद ज़रूरी है। इस कंपटीशन की शहर में काफ़ी चर्चा और तारीफ़ की जा रही है। इस कंपटीशन को सालाना ऑर्गेनाइज करने का मकसद शहर के नौजवानों में दीनी बेदारी लाना और मुआशरे में सुधार लाना है और इस कंपटीशन को कामयाब बनाने के लिए डॉक्टर असगर चुलबुल के साथ शहर के कई मुमताज़ उलमा इकराम और दीगर हजरात काम कर रहे हैं। मज़ीद जानकारी के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और इस कंपटीशन से जुड़े दीगर तफसीलात के लिए गुलबर्गा हेडलाइन से जुड़े रहें और लाइक, शेयर, फॉलो करना ना भूलें। जनाब डॉक्टर मोहम्मद असगर चुलबुल साहब, इंतहाई खुशी होती है जब मैं इनके जो भी कारनामे देखता हूँ 3-4 साल से, और सामने बताना मकसद नहीं है। आज का दौर ऐसा दौर है, बच्चों को दीन से रग़बत नहीं है, ना कुरान से रग़बत है, ना सीरत से रग़बत है। रग़बत है तो मोबाइल से रग़बत है। हर बच्चे को देखिए अपने मोबाइल में लगा हुआ है, व्हाट्सएप देख रहा है, फेसबुक देख रहा है, उसमें माहिर है। बड़े लोगों को ऑपरेट करना नहीं आता, लेकिन बच्चों के हाथ में तो वो ऑपरेट कर लेते हैं। अफसोस का मुकाम है। पहले देखा जाता था लोगों को, हम जब स्कूल में थे ये कहा जाता था कि दीन का जितना भी लिटरेचर है उर्दू में है, उर्दू सीखो। उर्दू स्कूल्स में हम पढ़ते, उर्दू स्कूल को लोगों को तलकीन दी जाती। आज जो माहौल बदल गया है कि उर्दू स्कूल से कुछ हासिल होने वाला नहीं है, इंग्लिश मीडियम में दाखिल कर दो। जब इंग्लिश मीडियम में दाखिल करते हैं तो नमाज़ों की कोई परवाह नहीं है, नहीं नमाज़ पढ़ने के लिए टाइम नहीं, नमाज नहीं पढ़ते, कुरान तो खोलना सोचते भी नहीं हैं, कुरान की तरफ मुतवज्जो भी नहीं होते, और कुरान पढ़ भी लिए, घर में कोई आके पढ़ा दिए, अम्मा खालम्मा कोई आके पढ़ा दिए, तजवीज़ से वाकिफ़ियत नहीं। आज हमारा ये दौर जो चल रहा है अफसोसनाक दौर है। अल्लाह तबारक व तआला हमको इससे बचाए। इसमें डॉक्टर असगर चुलबुल, मैं तो कहता हूँ आप लोगों का रुझान बदल रहे हैं, लोगों को रग़बत पैदा कर रहे हैं दीन की तरफ। और हमारा मामला ये है, घरों में पूछें कुरान कहाँ खुलता हमारे पास, ना माँ पढ़ती, ना बाप पढ़ता, ना बच्चे कहाँ से पढ़ेंगे। सुबह उठे अपनी मसरूफ़ियत में रह जाए तो बस कुरान खुलता है तो किसी की मौत होती है तो कुरान पढ़ते हैं। बहुत ही कामयाबी के साथ हमने तीनों प्रोग्राम को मुनक़िद किया और साथ ही साथ जितने भी तलबा व तालिबात ने इसमें हिस्सा लिया है उन तमाम को भी अल्हम्दुलिल्लाह तमाम उलमा मशाइखिन के मशवरे से उन्हें भी इनामात से नवाजा गया। तो चुनाचे यहाँ पर एक मशवरा आया था कि हुस्न खिरात में जो आयतें हैं जो तलबा व तालिबात पढ़ कर आते थे, 2-3 आयतें पढ़ कर आते थे या रट कर कहिए उसको सादा ज़बान में, तो उससे फ़ायदा नहीं हो रहा था। हमारा जो मकसद था तलबा व तालिबात में कि दीन से जुड़ जाएं और कुछ आयतें ऐसी सीखें जिससे उन्हें मुस्तक़बिल में फ़ायदा हो, नमाज़ों में, नफिल नमाज़ों में, सुन्नत नमाज में उनको फ़ायदा हो। तो एक तजवीज़ आई कि सूरतुल बुरुस्ता वन्नास 30 जो सूरतें हैं वो छोटी छोटी हैं, वो हिफ्ज़ कर ले सकते हैं, तो उनको उसमें शामिल किया जाए हुस्न खिरात में। और बैन मदारिस जितने भी मदारिस इस्लामिया हैं उनके अंदर, और जो 12 साल के अंदर जो तलबा व तालिबात हैं उनके लिए अलहदा मुकाबलेजात मुनक़िद किए जाएँ। उसी तरीके से अज़ां का भी एक मामला था, तो अज़ां अल्हम्दुलिल्लाह सभी लोग बच्चे सभी लोग दे रहे थे, तो उसमें भी तजवीज़ आई कि मसनून अहादीस 100 ऐसी छोटी छोटी अहादीस को शामिल किया जाए जिससे पढ़ने के बाद बच्चा जो है ना पूरी तरीके से मुस्तक़बिल में तैयार होकर के
آئے گا، کیونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کئی جگہوں پر احادیث کے ذریعے ہمیں معلوم ہوتا ہے، فرمایا ہے کہ جس نے 40 احادیث یاد کر لی اس پر جنت واجب ہوگی۔ تو اسی غرض سے ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ حفظ ہو یا احادیث ہو تو بچہ ایک مکمل طور پر تیار ہو جائے، حفظ ہو جائے۔ یہ انعامات تو ایک بہانہ ہے، ہمیں نئی نسل کو تیار کرنا ہے۔ حسن خیرت حسن زندگی ہے، حسن قیرت حسن ایمان ہے، اور حسن قرآن مجید جب زندگی میں شامل ہو جائے تو انشاءاللہ تعالی آخرت بھی حسن سے بھری ہوئی ہوں گی، پریشانیوں سے بھری ہوئی نہیں ہوں گی۔ میں نے 28ویں پارے کی ایک آیت کو پڑھا ہے، لو انزلنا ھذا القرآن، اس قرآن کو اگر پہاڑ پر نازل کیا جائے تو ریزہ ریزہ ہو جائے۔ اگر قرآن زندگی میں ہمارے نازل ہو جائے، دل و دماغ میں نازل ہو جائے، اس کی وضاحت کھل جائے ہمارے دل پر، ہمارے دماغ پر، ہمارے ایمان پر، تو پھر ہر وہ نفسانی خواہش، دنیاوی آرزو ارمانیں، دنیاوی زندگی کا رنگ ڈھنگ پورا ایسے بدل جائیں گا کہ خشیت اللہ کے خوف سے ریزہ ریزہ ہو جائیں گے۔ میں اس چیز کی مبارکباد دوں گا کہ اگر اس مقابلے میں ایک 500 بچے اگر حصہ لیتے ہیں تو آپ اس چیز میں کامیاب ہوں گے کہ 500 بچے وہ کم سے کم آدھا قرآن کا پارہ حفظ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور ان 500 بچوں میں اگر ایک 200 لڑکے ہوں گے تو وہ اس قابل ہوں گے کہ وہ امام نہ ہو تو وہ مسجد میں نماز پڑھا سکیں گے۔ تو یہ بہت ہی، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک انقلابی کام ہے۔ یہ گزشتہ 2-4 دن پہلے غالباً احادیث شریفہ کے کتابچے کا رسم اجرا ہوا، اس سے بچے اس احادیثوں کو جب یاد کریں گے تو خود بخود وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے قریب ہوں گے، اور جب قرآن کی ان آیات کو یاد کریں گے تو پھر قرآن سے قریب ہو جائیں گے۔ تو یہ ایک بہت بڑا انقلابی کام ہے، اس لیے ملت اسلامیہ جب تک قرآن اور صاحب قرآن سے نہیں جڑے گی اس وقت تک ملت میں انقلاب نہیں آ سکتا۔ انقلاب کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے ایک ہاتھ میں قرآن ہو اور دوسرے ہاتھ میں سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو، جبھی انقلاب آ سکتا ہے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ علی جناب اصغر چلبل صاحب اور آپ کی پوری ٹیم کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کی اس کاوش کو قبول فرمائے اور آپ کی اس کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ جو مقابلے ہو رہے ہیں یہ صرف قرآن سے نہیں بلکہ صاحب قرآن سے بھی قریب کرنے کی ایک کامیاب مہم ہے۔ یہ ایسی انقلابی مہم ہے، اس میں صرف ہم دیکھتے ہیں کہ بچے حصہ لے رہے ہیں، لیکن اس کے درپردہ اگر دیکھا جائے تو صرف بچے ہی نہیں بلکہ ان کے والدین، ان کے اساتذہ، اور نہ صرف اساتذہ بلکہ سارا معاشرہ جو اس کو دیکھتا ہے وہ سب اس مہم کا خود بخود حصہ بن جاتا ہے، لاشعوری طور پر حصہ بن جاتا ہے۔ یہ ایسا نہیں کہ صرف طلباء اس میں حصہ لے رہے ہیں اور سیرت سے واقف ہو رہے ہیں، قرآن سے واقف ہو رہے ہیں، قرآن اور صاحب قرآن سے واقف ہو رہے ہیں، بلکہ بچے جو ہمارا مستقبل ہیں، قوم و ملت کا سرمایہ ہیں، مستقبل ہیں، وہ تو ان کی تو سیرت سازی ہو رہی ہے، کردار سازی ہو رہی ہے، لیکن ان کے حوالے سے معاشرے کی یہ سیرت سازی ہے، کردار سازی ہے۔ شہر گلبرگہ میں تقریباً 3 یا 4 سالوں سے مرکزی سیرت کمیٹی اور آل انڈیا ملی کونسل کے اشتراک سے مدارس دینیہ اور عصری علوم سے وابستہ اسکولز کے طلباء و طالبات کے لیے ان کے درمیان حسن قرات، نعتیہ مقابلہ جات، تحریری و تقریری کوئز مقابلہ جات کا بہترین انداز میں انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ یقیناً اس کے لیے میں سب سے پہلے ڈاکٹر اصغر چلبل صاحب کو دل کی عمیق گہرائیوں سے مبارکبادی پیش کرنا چاہوں گا، کیونکہ آپ کو قوم و ملت کی بہت بڑی فکر ہے، اور اس وقت جن حالات سے ہم دوچار ہیں
اس پرفتن پر آشوب دور میں کہ یہاں علم دین کی بے حد ضرورت ہے، کیونکہ بغیر علم دین کے انسان تھوڑی دیر کے لیے دنیاوی کامیابی تو حاصل کر سکتا